Assalamu alaikum. Hello dear students. I hope you will be fine, happy and healthy today. Today we are going to begin the second class in the Lincoln Gorge, page number 132 and paragraph number 5, I think, paragraph. He resumed his seat in the doorway. यानी जब उस लड़के ने चेंग्यू ने मुसन्निफ से पूछा कि क्या कल बर्फबारी होगी या नहीं, तो मुसन्निफ ने उसे जवाब दिया कि जब मैं आसमान से राबिता कर लो टेलीफोन के ज़रिए तो आपको बताऊंगा। वैसे ही मजाक किया तो इस पर वो ज़रा गुस्सा हो गया, ज़रा नाराज़ हो गया और उसने कहा कि आपके साथ तो अखबार है, इसमें तो मौसम की हालत दी हुई है, आपने क्यों नहीं पढ़ा है? यहाँ तक हमने पढ़ा था। सो ही रिज्यूम्ड हिज सीट इन द डोरवे, तो वो ज़रा नाराज़ होकर वो बैठ गया, उसने दोबारा बैठ गया हिज सीट अपने नशिस्त पर, इन द डोरवे दरवाजे के दलेस पर। डोरवे मीन दरवाजे के दलेस पर वो लड़का दोबारा बैठ गया जहाँ वो पहले बैठा था। क्लेम्ड हिज एल्बो ऑन हिज नीज, और उन्होंने रख दिए अपने कोहनी को अपने घुटनों पर, अपने कोहनियों को दोबारा अपने घुटनों पर रख लिया, जैसे कि वो गौर से किसी चीज़ की तरफ देख रहा है, जैसे पहले भी उन्होंने किया। रेस्टेड हिज फेस एंड हिज हैंड, और अपने चेहरे को अपने हाथों के ज़रिए से पकड़ा या आराम देता रहा, जैसे पहले उसने अपने चेहरे को हाथों में पकड़ा हुआ था, तो इसी तरह उसने दोबारा पकड़ लिया। ही पीर्ड आउट थ्रू द रेंट इन द कर्टन, और वो घूर घूर के देखता रहा इस शगाफ में जो कर्टन में थे, यानी पर्दे में जो शगाफ थे, जो सुराख थे, इसके ज़रिए से बाहर की तरफ घूर घूर के देखता रहा, गौर से देखता रहा। When I asked him where the kettle was, जब मैंने उससे पूछा कि चायजोस कहाँ है, केटल मीन चायजोस कहाँ है, he ignored me, तो उसने मेरे इस बात को नज़रअंदाज किया। I certainly was sorry, मुझे यकीनन बहुत दुख हुआ। I had offended my small host, क्योंकि मैंने अपने छोटे मेज़बान को नाराज़ किया था। Offended मीन नाराज़ किया था, गुस्सा किया था, तो इस पर मुझे अफसोस भी था। Why do you want to know about the snow, चेंग्यू? चेंग्यू, आप बर्फबारी के बारे में क्यों जानना चाहते हो? I asked him, मैंने उससे पूछा। Is it because you can't go out to play when it's snowing? ये इसी वजह से कि जब बर्फबारी हो रही है तो फिर आप बाहर खेलने के लिए नहीं जा सकते हैं, तो आप चाहते हैं कि बर्फबारी न हो जाए और मैं कल खेलो तंग हो गए हैं घर में, इसी वजह से आप पूछते हैं। He didn't even bother to look at me, उसने मेरे तरफ देखने की जहमत भी नहीं किया। Didn't bother mean जहमत भी नहीं किया, to look at me कि मेरे तरफ देख ले। Papa says if it's still snowing tomorrow, और ये कहा कि मेरा पापा, मेरा वालिद कहता है कि अगर कल तक बर्फबारी जारी रही, we'll have to quit work, तो फिर हमें काम बंद करना होगा, फिर हम काम बंद कर लेंगे। तो मैंने उससे पूछा व्हाट डज योर फादर डू, आपका पापा क्या करता है? ही ओपन्स द माउंटेन, द चाइल्ड रिप्लाइड प्राउडली, तो इस बच्चे ने मगरूराना या फखरिया अंदाज में जवाब दिया कि वह पहाड़ों को तोड़ता है। ओपन्स अप मीन तोड़ता है, खुलता है, पहाड़ों को तोड़ता है। वेयर, तो मैंने उससे पूछा कहाँ पर पहाड़ों को तोड़ता है? चेंग्यू पॉइंटेड विथ पर्स्ड लिप्स एट द वर्क साइट अपोजिट, तो चेंग्यू ने इशारा किया, पॉइंटेड इशारा किया, विथ पर्स्ड लिप्स सुकड़े हुए होंठों के ज़रिए से, उन्होंने होंठों को भी नहीं खोला लेकिन सुकड़े हुए होंठों के ज़रिए से उसने इशारा किया। एट द वर्क साइट अपोजिट, मुखालिफ सिमत में, काम के मंजर की तरफ। Just like this he adopted that पर्स्ट लेप, इसी को कहते हैं कि उन्हें लेप्स को पर्स्ट किया और सुक लिया और कह दिया कि उसी तरफ वो वहाँ पर काम करते हैं। आई लुक्ड, मैंने उधर देखा। ऑल आई कुड सी वाज सर्च लाइट बीम, तो मैं जो वहाँ पर जो कुछ देख सकता था वो एक सर्च लाइट मीन तलाश वाली रोशनी की, तलाश वाले बीम थी, रोशनी थी, सर्च लाइट बीम थी, ऐसे बलबते जो रोशन थी और जिसके ज़रिए से सर्च हो रही है, तलाश हो रही थी।
उनकी शुआएं थी, बीम मीन शुआएं थी, शाइनिंग थ्रू द ड्रिपलिंग स्नो फ्लेक्स, जो ड्रिफ्टिंग मीन गिरते हुए बर्फ के गालों के साथ साथ चमक रहे थे ये शुआए रोशनी की, स्ट्रेट अप एंड टू द हीवन, और ये बिल्कुल सीधा आसमान की तरफ ये शुआए जा रहे थे। मतलब वो जो बर्फ नीचे गिर रहा था और शुआए जो थी वो ऐसे दिखाई देती थी कि वो ऊपर की तरफ जा रहे थे। इन इट्स लाइट, और इन सर्च लाइट वाले बीम की रोशनी में, इन इट्स लाइट इसकी रोशनी में, आई कुड वेगली डिसन, मैं बमुश्किल देख सकता था, मदम या मुबहम तौर पर मैं देख सकता था, अ फ्यू डजन मैन, चंद दर्जन लोगों को मैं देख सकता था, हु सीम्ड पेस्टेड टू द साइड ऑफ द टावरिंग क्लिफ, जो बुलंद होने वाले चट्टान के साथ चिपटे हुए दिखाई देते थे। हु सीम्ड जो ऐसे दिखाई देते थे, पेस्टेड के चिमट गए हैं या चिपटे हुए हैं, ड्रिलिंग होल पेस्टेड द टावरिंग क्लिप, यानी इस बुलंद होने वाले चट्टान की तरफ। टावरिंग मीन जो बहुत ऊपर बुलंद हो रहा हो, क्लिप मीन खड़ी चट्टान में लोगों को देख रहे थे कि बिल्कुल ऐसे दिखाई देते थे कि वहाँ पर चिमटे हुए हैं। ड्रिलिंग होल्स पर डायनामाइट्स चार्ज, और ये लोग ड्रिल मशीन के ज़रिए से सुराखें कर रहे थे पर डायनामाइट चार्जेस, यानी डायनामाइट ब्लास्ट करने के लिए वो वहाँ सुराखें कर रहे थे। द होल्स वर लाइक द स्टेप्स ऑफ अ लेडर टू द स्काई, और ये सुराखें ऐसे थी जैसे द स्टेप्स ऑफ अ लेडर, जैसे एक जीने के पायदान है, एक सीढ़ी के पायदान की तरह थे, टू द स्काई आसमान की तरफ, मतलब एक इधर इसी तरह बिल्कुल ऐसे थे जैसे सीढ़ी में के पायदान होते हैं, तो ये ऊपर इसी तरह ये सुराखें हो रही थी। हाउ कैन यू टेल विच वन इज़ योर फादर एट दिस डिस्टेंस, तो मैंने उससे पूछा कि आप कैसे ये बता सकते हैं कि इतने फासले पर उन लोगों में आपका वालिद कौन है कि उनको आप देख रहे हैं। आई आस्क्ड, मैंने उससे पूछा, आई कैंट सी हिम प्लेनली, मैं तो उनको साफ तौर पर नहीं देख सकता हो, बट पास है ही कैन सी मी, लेकिन पापा कहता है कि वो मुझे देख सकता है। ही सेज ऑल ही हैज़ टू डू इज़ टू टर्न राउंड, वो कहता है कि मुझे जो कुछ करना है वो ज़रा मुड़ कर देखना है और फिर आप मुझे नज़र आते हैं। जब मैं मुड़ कर इसी तरफ देख लूँ तो फिर आप मुझे नज़र आते हैं। आई ऑफ्टन सेट हियर सो ही कैन सी मी, मैं अक्सर यहाँ इसलिए बैठता हूँ ताकि वो मुझे देख ले कि मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ। ओ सो दैट वाज इट, ओ तो ये बात थी, इसी वजह से आप यहाँ पर बैठे हैं। द आइसी स्नो मेल्टेड फ्रॉम माई बूट्स, बर्फीली बर्फ़ जो थी या सर्द बर्फ़ मेरे बूटों से मेल्ट हो गई, पिघल गई। मेल्टेड मीन पिघल गई, फ्रॉम माई बूट्स मेरे बूट से। माई नम्ड लेग्स थाइंग आउट एक्ट पेनफुली, माई नम्ड लेग मेरे बेहिस टांगे या शल टांगे जो है, थाइंग आउट यानी पिघलते हुए, इससे जब बर्फ़ पिघलते थे एकड पेनफुली, तो उन्होंने बहुत शदीद दर्द कर रहे थे, यानी जब बर्फ़ इससे पिघलते थे और मेरे पाँव भी शल हो गए थे, बेहिस हो गए थे, तो ये बहुत दर्द कर रहे थे। आई स्टेम्प्ड टू हेल्प द सर्कुलेशन, मैंने इसको ज़मीन से मारा, यानी स्टेम्प्ड मीन ज़ोर ज़ोर से ज़मीन पर मैंने मारा अपने पाँव को, टू हेल्प द सर्कुलेशन, ताकि मैं खून की गर्दिश जो है इसमें मदद कर लो और जो गर्दिश शुरू हो जाए और इनका सन होना या बेहिस होना, शल होना ख़त्म हो जाए। चेंग्यू वेव्ड हिज हैंड वार्निंगली, चेंग्यू ने धमकी के अंदाज में अपने हाथों को हिलाया कि ये ज़मीन पर मत मारो। आई अंडरस्टूड, मैं समझ गया। ही वॉज अफ्रेड, उसे डर था। आई वुड वेक हिज बेबी सिस्टर, कि मैं उसकी छोटी शेरखार बच्ची को बेदार करोगी या जगाऊगी अगर इसी तरह मैं ये स्टैम्पिंग करता रहा, ज़मीन से पाँव को मारता रहा। यू रियली टेक गुड केयर ऑफ योर सिस्टर,
تم یقیناً اپنے بہن کی بہت اچھی خیال کرتے ہو، بہت خیال ان کے کرتے ہو۔ آئی کمینڈڈ، میں نے ان کی تعریف کیا۔ ماما سیز مائی جاب از ٹو لک آفٹر ہر، تو اس نے جواب دیا کہ میری ماں کہتی ہے، ماما کہتی ہے کہ آپ کو اس کی دیکھ بھال کرنی ہے۔ وین ماما کمز ہوم، اور جب میری ماں گھر آتی ہے، آئی کین ناک آف، تو پھر میری کام ختم ہو جاتی ہے، مجھے چھٹی مل جاتی ہے پھر۔ سو یو آر آن اے جاب ایوری ڈے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ روزانہ جاب پر ہیں، اسی نوکری پر ہیں۔ آئی ہوگڈ ہیم، میں نے اس کے ساتھ گلا لگایا۔ وٹ ڈز ماما ڈو، آپ کی ماما کیا کرتی ہے، میں نے اس سے پوچھا۔ ہی پوائنٹڈ ٹو دا روڈ بلو دا کیو، اس نے اس غار سے نیچے روڈ کی طرف اشارہ کیا۔ آئی کوڈ سی اے پرسن اسٹینڈنگ بائی دا ٹیلیفون پول، تو وہاں جب میں نے دیکھا تو میں ایک شخص کو دیکھ سکتا تھا جو ٹیلیفون کے کھمبے کے ساتھ کھڑا تھا۔ بسائڈ دا روڈ، روڈ کے قریب، یعنی سڑک کے ایک طرف ٹیلیفون کے کھمبے کے ساتھ ایک شخص کھڑا تھا اور میں نے ان کو دیکھ لیا۔ covered with snow، جو برف سے covered تھا، ڈھکا ہوا تھا، یا ان کی جسم مکمل طور پر برف سے ڈھکی ہوئی تھی۔ she looked like a white stone image، اور وہ ایک سفید پتھر کے شبیہ کی طرف دکھائی دیتے تھے، شبیہ کی طرح دکھائی دیتے ہیں کہ جیسے پتھر کا عکس ہے یا پتھر کی امیج ہے۔ apparently she was directing traffic، ظاہری طور پر یا بظاہر وہ ٹریفک کو ہدایات دے رہے تھے۔ the road not very wide، چونکہ سڑک بہت کھلا نہیں تھا۔ had been blasted through the rock، had been blasted، اور یہ ٹوٹ پھوٹ گیا تھا، through the rock، اس چٹان کی وجہ سے سارا روڈ جو تھا وہ بلاسٹنگ کی وجہ سے بہت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوا تھا۔ ordinarily carts، mules، donkeys and people، اور عموماً یا عام طور پر اس پر گدہ گاڑیاں، میولز خچرے، ڈنکیز گدے، اور دوسرے لوگ جاتے تھے۔ no doubt streamed in both direction along the road 24 hours a day، یعنی no doubt یعنی بے شک streamed in both direction، ان دونوں طرف میں بہت زیادہ لوگ آتے جاتے تھے۔ along that road 24 hours a day، اسی روڈ پر لوگ 24 گھنٹے آتے جاتے تھے، اور اس میں گدے گاڑیاں، خچر اور انسان اور یہ سب کچھ شامل تھے، گدے وغیرہ۔ someone had to keep the traffic order، اور کسی کو اس ٹریفک کو ترتیب دینا ہوتا تھا، تو یہ ڈیوٹی اس چنگیو کی ماں ادا کر رہی تھی۔ today because of the snow، آج برف باری کی وجہ سے، there weren't many people or vehicle on the road، سڑک پر بہت زیادہ لوگ یا بہت زیادہ گاڑیاں نہیں تھے۔ she could well have spent the day at home، یعنی یعنی چنگیو کی ماں، she اس کی طرف اشارہ ہے، could well have spent the day at the road، وہ اس دن کو گھر پر at home، وہ اس دن کو گھر پر خوشی کے ساتھ یا اچھے طریقے سے گزار سکتی تھی۔ but there she stood، لیکن وہ وہاں کھڑی تھی۔ and there she would remain، اور وہ وہاں پر رہے گی۔ 3 months 5 months اور 3 years 5 years if needed، 3 مہینے 5 مہینے 3 سال یا 5 سال وہ وہاں پر کھڑے رہے گی اگر ضرورت پڑے، جتنے بھی ضرورت ہو۔ perhaps from time to time she raised her hand، شاید وقتاً فوقتاً وہ اپنے سر کو اٹھا لیتی تھی۔ to gaze up at the child، تاکہ اس بچی کی طرف دیکھ لے یا اس بچے کی طرف اوپر دیکھ لے، یعنی اپنے غار میں جب وہ رہتے تھے تو اس غار کی طرف وہ وقتاً فوقتاً سر اٹھا کر دیکھتی تھی۔ اور ایٹ ہر ہسبینڈ، اور کبھی اپنے شوہر کی طرف بھی دیکھ رہی تھی۔ who was scaling the cliff between the mountain and the sky، جو پہاڑوں اور آسمان کے درمیان اس پہاڑ پر چڑھ رہا تھا۔ اسکیلنگ مین چھپکلی کی طرح چڑھنا، آہستہ آہستہ، یا اسی طرح چڑھنے کے قابل تھا، چڑھ رہا تھا، یا جو کام کر رہا تھا اس پہاڑ پر آسمان اور زمین کے درمیان، تو وہ کبھی کبھی اپنے شوہر کی طرف بھی دیکھتی رہی۔
when he paused to wipe the sweat from his brow, जब वो हो यानी उनकी शौहर जो है paused वक्फा करता था to wipe the sweat के पसीना पोंछ से पसीना साफ कर ले from his brow अपने माथे से, यानी जब उसकी शौहर अपने माथे से पसीना साफ करते थे could he see the determined figure of his wife, तो वो अपने बीवी की पुरअज़म, determined मीन पुरअज़म फिगर को देख सकती थी, शख्सियत को देख सकती थी। और द टेनी इमेज ऑफ हिज लिटिल बॉय, या वो अपने छोटे बच्चे की मामूली से शबीहा को या इमेज को भी देख सकता था जब वो उधर से देख रहा था उसकी वालिद या उस औरत की शौहर। Even though it was a snowy, windy night, अगरचे ये एक बर्फानी और तूफ़ानी रात थी, even though the worker, his wife and children couldn't see one another clearly, अगरचे मज़दूर उसकी बीवी और उनके बच्चे एक दूसरे को साफ तौर पर नहीं भी देख सकते थे, I was sure they could feel a mutual loving encouragement, تو مجھے یہ یقین تھا کہ وہ محسوس کر رہا تھا the mutual loving encouragement and sense کہ وہ باہمی محبت اور حوصلہ افزائی اور اس احساس کو محسوس کرتا تھا that each was looking forward to the moment of family reunion کہ ان میں سے ہر ایک اس خاندان کی دوبارہ ری یونین ملنے کی منتظر تھے کہ looking forward mean منتظر تھے ہر ایک to the moment اس لمحے کی اب فیملی ریونین کہ وہ تینوں آپس میں مل جائے اور اکٹھے بیٹھ کر باتیں کر لے، تو اس احساسات سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ تینوں منتظر ہیں دو ملنے کی۔ I glanced at چینگیو، میں نے چینگیو کی طرف دیکھا، glanced at چینگیو، the child had placed her hand in his sleeve، اس بچے نے اپنے ہاتھ اپنے آستینوں میں رکھی ہوئی تھی، مطلب سردی تھی تو انہوں نے اپنے ہاتھوں کو آستینوں میں چھپائے ہوئے تھے، and pulled his neck into his collar، اور اس نے اپنے گردن کو pulled کیا تھا، کھینچا تھا اپنے کالر میں، اپنے کالر بھی ذرا اوپر کیے تھے اور نیک ذرا نیچے کیا تھا تاکہ نیک بھی سردی سے بچ جائے، دبایا تھا یا کھینچا تھا pulled۔ he kept dozing up، اور وہ مسلسل ڈوزنگ کر رہے تھے، رائٹ، اونگ رہا تھا، وہ مسلسل اونگ رہا تھا کیونکہ نیند اس پر غالب آتا اور وہ اسی طرح اونگ رہا تھا مسلسل۔ you are liable to catch a chill، you are liable شاید آپ کو سردی لگ جائے، chill mean سردی، یہ امکان ہے کہ آپ کو سردی لگ جائے، better get into bed and go to sleep، اچھا ہوگا کہ اس بیڈ کو جاؤ، بستر کو جاؤ اور سو جاؤ، آپ کو بہت نیند آ رہا ہے، اور اگر اسی طرح رہے تو شاید آپ کو سردی لگ جائے۔ He looked at me dreamily for a moment، اس نے خوابیدہ حالت میں یا خوابیدہ انداز میں میرے طرف ایک لمحے کے لیے دیکھا، probably thinking، اور غالباً وہ یہ سوچ رہا تھا that his parents has returned، کہ اس کے والدین واپس آ گئے اور ان کے والد یا والدہ ان کو یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو سردی لگ جائے گی، جاؤ اپنے بستر میں سو جاؤ، ایسے کیونکہ یہ ذرا لیٹ تھی تو اس لڑکے نے یہی سوچا، کیونکہ وہ تو خوابیدہ تھا، اونگ رہا تھا، تو اس نے میرے متعلق نہیں سوچا کہ یہ بات ان کی ہے۔ When he realized who I was، he shook his hand violently، جب اسے یہ احساس ہوا کہ میں کون تھا تو he shook his head violently، تو اس نے سختی سے اپنا سر ہلایا کہ نہیں میں نہیں سوتا ہوں، no I won't، نہیں میں نہیں سوؤں گا over there، why not، تو میں نے اس سے پوچھا آپ کیوں نہیں سوئیں گے، آپ کو نیند آ رہا ہے اور رات کا وقت ہے، why not۔ He rubbed his eyes with his fist، تو اس نے اپنے آنکھوں کو اپنے پیسٹ ہتھیلیوں کے ذریعے سے رب کیا، مل لیا، اس نے اپنے ہاتھوں کو ملا اپنے پیسٹ کے ذریعے سے، مٹھی کے ذریعے سے۔ پاپا اینڈ ماما سیز، اور اس نے کہا کہ میرا والد اور والدہ کہتا ہے، پاپا اینڈ ماما
says میرے والد اور والدہ کہتا ہے a man should never leave his post کہ ایک انسان کو کبھی بھی اپنے چوکی نہیں چھوڑنا چاہیے، جو اس کی ڈیوٹی ہے انہیں کبھی بھی اپنا ڈیوٹی نہیں چھوڑنا چاہیے. I hugged him tightly میں نے اس کے ساتھ سختی سے گلا لگایا، جب اس نے یہ بات کیا تو میں نے ان کے ساتھ گلا لگایا. and pressed my cheek against his اور اپنے گال کو اس کے گال کے ساتھ دبایا، ان کو زور دیا. then I rose اور پھر میں اٹھ گیا. buttoned my coat اپنے کوٹ کے بٹن بند کر لیے، اپنے کوٹ کے بٹن لگا لیے. pulled my hat down firmly اور اپنے ہیٹ کو ٹوپی کو سختی کے ساتھ نیچے کی طرف پل کیا، کھینچا. left the cave اور اس غار کو میں نے چھوڑ دیا، اسی ہی رات کے وقت میں نے چھوڑ دیا. and walk down the path اور نیچے راستے کی طرف گیا. walk down نیچے چلا گیا، the path راستہ جو سڑک تھا. following the road اور اس روڈ پر چلتا رہا. that had been blasted through the rock جو چٹانوں کے ذریعے سے اس میں بلاسٹنگ ہو کر یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوا تھا، تو اس روڈ پر چلتا رہا. I pushed on میں چلنا میں نے جاری رکھا، میں جاتا رہا. I pushed on mean میں آگے کی طرف جاتا رہا. the word of the child echoing in my head اور اس بچے کے الفاظ میرے سر میں گونج رہے تھے. echoing mean گونج رہے تھے، in my head میرے سر میں. a man should never leave his post ایک آدمی کو کبھی بھی اپنے ذمہ داریاں نہیں چھوڑنی چاہیے، ذمہ داریاں یا اپنے چوکی نہیں چھوڑنی چاہیے. پوسٹ کا معنی یہاں ذمہ داریاں بھی ہے. a job was waiting for me ایک میرے لیے بھی ایک کام منتظر تھی، انتظار کر رہی تھی. I wanted to reach my destination without any further delay اور میں چاہتا تھا کہ بغیر کسی تاخیر کے اپنے منزل مقصود کو پہنچ جاؤ. I wanted میں چاہتا تھا to reach my destination کہ اپنے منزل مقصود کو پہنچ جاؤ without any further delay بغیر کسی مزید تاخیر کے، کیونکہ اس لڑکے کے الفاظ نے مجھے بہت متاثر کیا کہ a man should never leave his post. ٹرانسلیٹڈ انانیمسلی فرام دا چائنیز یعنی یہ ٹرانسلیٹ ہوا ہے، یہ سبق ترجمہ کی گئی ہے انانیمسلی گمنام طور پر، یعنی جس بندے نے یہ لکھا ہے تو ان کا نام صحیح طور پر معلوم نہیں ہے. فرام دا چائنیز والے کتاب سے یہ ٹرانسلیٹڈ ہوا ہے. I hope you will have learned it. Try, dear student, to read it again and again to learn the vocabulary, pronunciation, everything, and try to share with all your second year class fellows. And also don't forget to remember me in your prayer. I love you all. Thank you so much. Khuda Hafiz.